अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। ये सबसे पहले आज आपको बताएंगे कि सुहेल आफरीदी साहब ने एक ख़त भी लिख दिया मरीम नवाज साहिबा को, और कैबिनेट मीटिंग में उन्होंने ये सारी रुदात बताई है कि किस किस्म का सलूक जो है वो उनके साथ किया गया पंजाब के दौरे पर। ये भी आपको तफसील बताते हैं। अडयाला में भी आज मैदान सजेगा, क्योंकि वहाँ पे एक दफ़ा फिर इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है। मुलाकातें बंद हैं, इम्कान नज़र नहीं आता। लेकिन अब पीटीआई की स्ट्रैटेजी क्या है? ये मुलाकातें कब तक बंद रहेंगी और पीटीआई कब तक इन मुलाकातों को इसी तरह से बंद रहने को बर्दाश्त करेगी, या इसके ऊपर कोई अपना जो है वो लाहेमल भी देगी? इसके साथ साथ जी सुहेल वड़ाई साहब एक और दूर की कौड़ी लाए हैं। उनका ये कहना है कि जो सेटअप है इसके हवाले से कोई वंडर बॉय जो है उसकी तलाश है। अब ये वंडर बॉय कौन है, इस पे भी बात करते हैं। साल का इख्तिताम है जी, और सारे तरफ जो है वो बातें हो रही हैं कि कैसा साल रहा, सबसे ज़्यादा पॉपुलर कौन रहा, कौन डिस्कशन का मौजू रहा। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो क्या बता रही हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले अडयाला की बात कर लेते हैं जी। मंगल का रोज़ और अलीमा खान साहिबा, बाकी दोनों बहनें पहुंचेंगी आज अडयाला, और पहुंचेंगे कारकुनान भी। आज भी इम्कान तो नहीं है कि मुलाकात होगी, लेकिन कोशिश उनकी होगी कि यहाँ पर दबाव बढ़ाया जाए और किसी एक कम अज़ कम बहन की किसी न किसी की मुलाकात ज़रूर हो जाए। तो अब देखते हैं कि आज उनकी स्ट्रैटेजी क्या होती है। बज़ाहिर तो यही नज़र आ रहा है कि थोड़ी देर धरना होगा और उसके बाद फिर उनको अल्टीमेटली उठना पड़ेगा, जैसा कि हमने पिछले 2 मंगल वाले दिन देखा। लेकिन अब जो है बात ये है कि इनमें तो कोई अब हम नहीं देख रहे कि लिहाज़ रह गया। ये तो वाटर कैनन जो है वो यूज़ करते हैं। सख्त सर्दी भी हो चुकी है, और अब तो बिल्कुल रात गए तो नाकाबिले बर्दाश्त सर्दी जो है वो महसूस होती है खुले एरिया में। तो इस तरह की सिचुएशन में कितनी देर बैठा जा सकता है, ये भी देखना होगा। और क्या कोई बैकडोर भी कोशिश हो रही है? बज़ाहिर जिस वक्त मैं आपके साथ ये बात कर रही हूँ, जो एक माहौल है, एक तलखी है, और ख़ास तौर पर सुहेल आफरीदी साहब को जिस तरह से ट्रीट किया गया पंजाब में, और उसके बाद जो गुफ्तगुएँ हो रही हैं, उसके बाद तो कोई नज़र नहीं आती कि कोई ऐसी बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही है या कोई किरदार अदा करने की कोशिश करेगा। तो बहुत इस वक्त तो ख़ैर एक तनाव है, और वो बड़ा ऑब्वियस है। तो मुझे तो नहीं नज़र आ रहा, लेकिन फिर भी लोगों को इंतज़ार रहेगा कि अगर किसी एक की भी मुलाकात हो जाए तो इमरान खान साहब का कोई मैसेज आ जाए। उनके वकला ने भी अपनी 6 नामों की एक लिस्ट भेज दी है, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब भी हैं, बैरिस्टर गौहर का नाम है, इनके दीगर वकला के नाम हैं। लेकिन बात वही है कि जहाँ फैमिली की मुलाकात नहीं हो रही, तो वहाँ वकला की मुलाकात कहाँ से होगी? तो फ़िलहाल तो जनाब यही कुछ है। बाकी देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है, क्योंकि ज़ाहिर है जब 1 महीने के बाद अगर इमरान खान साहब से मुलाकात आप करवाएँगे भी, तो ज़ाहिर है वो भी कोई मुँह से फूल तो नहीं फेंकेंगे। ज़ाहिर-सी बात है, एक बंदा जिस कैफ़ियत में होगा, जिसको आपने 1 महीना क़ैद तन्हाई में रखा हो, तो उसके बाद उसकी तरफ से भी सख्त पैगाम ही आएगा। वो भी यकीनी तौर पर गुस्सा करेंगे, यकीनी तौर पर उनकी तरफ से बहुत तनकीद भी होगी, और बहुत अहम जो शख्सियात हैं उनके हवाले से गुफ्तगू होगी। तो ये सब तो फिर होगा अगर आप 1 महीना बंद रखेंगे उन्हें। लेकिन उसके बाद अल्टीमेटली क्या होगा, ये अब देखना होगा। अब ये भी इस वीक में हमने देखा है कि फ़िलहाल इंटरनेशनली कोई ख़ास इंटरव्यू वगैरह तो नहीं आया, और ये जो सारा वीकेंड था ये सुहेल आफरीदी के नाम रहा। और सुहेल आफरीदी साहब वापस तो पहुंच चुके हैं पेशावर। उन्होंने जाके जी कैबिनेट मीटिंग से खिताब भी किया है, और कैबिनेट मीटिंग में उन्होंने ये बात बताई कि किस तरीके से उनके साथ रवैया रखा गया। ये अफसोसनाक भी था, तशवीशनाक भी था। और सुहेल आफरीदी का बताना था कि उन्हें धक्के दिए गए, उनके जो लोग हैं उनके साथ बदसलूकी की गई, खाना पीना रोकने के लिए कोशिश की गई, स्ट्रीट लाइट्स बंद कर दी गई, मार्केट्स बंद कर दी गई, जितना कि यानी कि तंग किया जा सकता था वो किया गया। लेकिन उसके बाद जो उनका मैसेज था वो बड़ा इम्पोर्टेंट था। उन्होंने इस कैबिनेट मीटिंग में और इसके थ्रू जितने भी इनके इंतज़ामिया के अफसरान थे उनको
ये हिदायत की है कि आपने कोई भी शख्स जो सरकारी वफ़द का हिस्सा है, जो बाहर से आया है, किसी दूसरे सूबे से आया है, आपने उसको भरपूर ताउन देना है। आपने उसके साथ बिल्कुल अच्छा सलूक करना है और उसको फ़ैसिलिटेट करना है और उसको ये एहसास नहीं होने देना कि वो किसी दूसरे सूबे में आया है, उसको आपने अपनाइयत देनी है। तो ये बड़ी बात है कि आप जिस सूबे से होके आए हैं और आपके साथ इस किस्म का सलूक हो, इसके बावजूद भी उनकी आला ज़रफ़ी है कि उन्होंने इस चीज़ को इसका जो रिज़ल्ट है, इसका जो रिएक्शन है वो इस तरह से दिया है कि जनाब हमारे सूबे में कोई भी आए तो सरकारी वफ़ूद की सतह पर या जिस तरह भी कोई आए मेहमान तो उसका जो है वो आपने पहले से बढ़कर रिवायात से बढ़कर ख़याल रखना है। और ये उन्होंने अपनी कैबिनेट के लोगों को भी कहा और जो उनके इंतज़ामिया के लोग थे उनको भी उन्होंने ये मैसेज दिया। दूसरी जानिब उन्होंने मरीम नवाज़ साहिबा के नाम एक खुला ख़त भी लिखा है और इस ख़त में उन्होंने उन्हें एड्रेस करके एक दफ़ा फिर ये शिकायत की कि जिस तरह से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, तशवीश का इज़हार किया कि जो उनके साथ दौरे के ऊपर सलूक किया गया और उन्होंने कहा कि वो उम्मीद करते हैं कि इस चीज़ का सद्देबाब किया जाएगा। तो उन्होंने इसको एक रिकॉर्ड पर ले आए। पता तो सबको ही है कि क्या हुआ है, कैसे हुआ है, लेकिन ये ख़त लिखने का मकसद ये था कि इन तमाम वाक़यात को एक रिकॉर्ड पर लाया जाए ताकि कल को ये लोग मैनिपुलेट ना करें जैसे कि आज स्पीकर साहब जो हैं वो मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे थे कि जी बदतमीज़ी उनकी तरफ से हुई या इस तरह से हुआ, तो उन्होंने अपना वर्जन जो है वो यहाँ पे दे दिया है एक ख़त की सूरत में। इस वक्त तो खैर मरीम नवाज़ साहिबा वैसे ही बैरून मुल्क हैं, वापस भी आएंगी तो मुझे कोई उम्मीद नहीं है कि वो इस पर रिस्पॉन्स देंगी। पहले भी इन्होंने आने से पहले भी खतूत लिखे थे और बताया था, इन्फॉर्म किया था, तमाम चीज़ें की थी। इसके बावजूद भी इन्होंने क्या अरेंजमेंट्स किए। सिक्योरिटी की बात ज़रूर हो रही है कि जिस सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स किए गए तो वो भी सिक्योरिटी की आड़ में देखा जाए तो इन्होंने बेसिकली लोगों को रोकने का ही अरेंजमेंट किया और बता यही रहे थे शफ़ी जान भी कि जनाब एक डाला आगे पुलिस का एक पीछे, ये इनकी सिक्योरिटी थी। और बाकी तो ज़ाहिर है वज़ीर आला का अपना पर्सनल स्क्वाड होता है साथ, जहाँ पे भी वो जाते हैं वो सिक्योरिटी स्टाफ उनके साथ होता है। जहाँ तक ये बात है कि जी आपने सिक्योरिटी प्रोवाइड की तो आपने तो गैर ज़रूरी तौर पर पुलिस को खड़ा किया जहाँ जहाँ पे उन्होंने जाना था और जानबूझ के इस बात को यकीनी बनाया कि लोगों से उनका इंटरेक्शन ना हो सके, लोग उनसे मिल ना पाएँ। तो ये बेसिकली इनका किरदार था इस सिक्योरिटी की आड़ में। बल्कि जो कोई करीब आने की कोशिश भी 1-2 जगह पे लोगों ने की, कहीं तो ज़ाहिर है मिल भी गए लोग और फिर उन्होंने बना भी ली वीडियोज़ वगैरह, लेकिन एक आध जगह पे तो इन्होंने बड़ी ब्रूटैलिटी दिखाई, इतने लोगों को गिरफ्तार किया। और आज तो एक वीडियो भी बड़ी वायरल हुई हुई है सुहेल आफरीदी की जिसमें एक बच्चा जो कि यानी 9 उम्र लड़का है उसको पुलिस वाले पकड़ कर पीट रहे थे और सुहेल आफरीदी अपने गाड़ी से उतर कर प्रोटोकॉल को तोड़ते हुए उस बच्चे को बचाने के लिए आए और उन्होंने उसको बच्चे को उनसे खींच कर अपने साथ लगा लिया। तो उस पे उन्होंने कहा कि जी सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, इस वजह से हमने आपको बचाने के लिए ये किया। उन्होंने कहा मैं मर जाऊँगा तो कोई बात नहीं, खैर है, मुझे मार दो खैर है। यानी कि बेसिकली वो ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे कि जो एक कारकुन 9 उम्र बच्चा है, उसको इस तरीके से ट्रीट किया जाए। और ये उनकी एक जो दिल के अंदर की आप कह लें कि दर्दमंदी भी होती है और एक आला ज़रफ़ी भी होती है और फिर ख़ास तौर पे वो लोग जो ग्राउंड लेवल से उठकर आते हैं, उनको एहसास होता है कि वो किस तरह फ़ील करते हैं, क्या उनके जज़्बात होते हैं। और जब दूसरे वो कारकुनों को इसी तरह अपने आस-पास देखते हैं, तो ज़ाहिर है कि वो उनको ऑनर करते हैं, उनको रिस्पेक्ट देते हैं। तो ये उसी का एक शाख़साना था, लेकिन जिस तरीके से वो नेचुरली ये सब करते हुए उसे बचा रहे थे, तो वो बड़ी एक बहुत प्यारी-सी वीडियो है जिसको अगर आपने देखा हो तो आपको एहसास होता है कि भई एक बंदा जो है वो अच्छे दिल का मालिक है, नेक दिल रखता है। तो बहरहाल सुहेल आफरीदी साहब ने दौरा जो किया, अब उसके ऊपर टॉक शोज़ में बात भी हो रही थी कि क्या हासिल किया, नहीं किया, लेकिन बहरहाल जब वो टॉक ऑफ द टाउन रहे, उस पे बात होती रही, तो मतलब है कि उनके दौरे के मकासद पूरे हुए, उसका एक इम्पैक्ट था, तो सब उस पे बात कर रहे थे और अब उनका अगला ऐलान है कि वो कराची आ रहे हैं। तो लेट्स सी जी कराची वाले उनके साथ क्या सलूक करते हैं। बहरहाल इसके साथ-साथ जो एक बड़ी इम्पोर्टेंट आज की यानी खबर बड़ी डिस्कस हो रही थी, वो सुहेल वड़ाइच साहब का कॉलम था जिसमें उन्होंने आइंदा सेटअप के हवाले से, आइंदा सेटअप यानी इसी पैटर्न को आगे बढ़ाते हुए का जो सेटअप है उसके हवाले से बात की और उनका उनका अंदाज़ा है, वो ये कहते हैं ये अंदाज़ा है कि इस वक्त जो है वो कुछ ऐसा प्लान किया जा रहा है कि जनाब कुछ
ایک دفعہ پھر انہوں نے یہ بات کی قومی حکومت کی. اس سے پہلے بھی وہ کئی دفعہ بات کر چکے ہیں اور پھر سے انہوں نے یہ بات کی کہ قومی حکومت بنائی جا سکتی ہے جس میں پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی بنا کر شامل کیا جا سکتا ہے, اور اگر وہ نہیں مانے, جو کہ وہ پہلے بھی نہیں مانے تھے, تو یہ بھی ممکن ہے کہ ان کا ایک جتھا, اب وہ اسے جتھا کہہ رہے تھے, اس کو شامل کر لیا جائے. یعنی اب اس کا مقصد یہ لگ رہا ہے بظاہر کہ پلان یہ ہو سکتا ہے کہیں پر, یا ہو سکتا ہے سہیل وڑائی صاحب کے مائنڈ میں ہو کہ جناب اگر عمران خان صاحب نہیں بھی مان رہے تو انہی کے لوگوں کے اوپر مشتمل جو ہے وہ ایک گروپ جو ہے پارلیمانی, اس کو شامل رکھا جائے حکومت میں, اور باقی خان صاحب سے اگر پوچھتے رہے تو پھر تو بات نہیں بنے گی. تو ایک تو یہ, دوسرا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس میں ٹیکنوکریٹس کی حکومت بھی آ سکتی ہے. یہ بھی بہت پرانا آئیڈیا ہے جو بار بار آتا رہتا ہے سامنے, اور ابھی بھی دیکھا جائے تو کیا پولیٹیشنز تو نہیں حکومت کر رہے. محسن نقوی صاحب ہوں, وزیر خزانہ صاحب ہوں, ہر جگہ پر جو تعیناتیاں ہیں اداروں کے ریٹائرڈ افسران کی, وہ آپ دیکھ لیں. مجھے تو کہیں سے یہ کوئی ایسی نہیں لگتی حکومت جس میں کوئی فیصلے جو ہیں وہ سیاستدان لے رہے ہیں. تو ٹیکنوکریٹ کی حکومت کی بات کی جا رہی ہے, لیکن کس کو بدلیں گے, کس کو لائیں گے, یہ تو پتہ نہیں. لیکن یہ ضرور خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ جی کیبنٹ میں پی ایچ ڈی لوگ ہونے چاہیے, پڑھے لکھے لوگ, اور اپنی فیلڈ کے جو ریلیونٹ لوگ ہیں وہ منسٹرز وغیرہ بنائے جائیں. تو یہ بھی بات کی جا رہی ہے. اور تیسری جو اس میں بڑی انٹرسٹنگ بات کی جا رہی ہے وہ یہ کہ جی سہیل وڑائی صاحب کہتے ہیں اب کسی ونڈر بوائے کی تلاش ہے. ان کا یہ ماننا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سونا ہے, لیکن جو موجودہ حالات ہیں وہ سونے کے نہیں, وہ ہیرے کے متقاضی ہیں. یعنی کہ اب کوئی ہیرا جو ہے وہی آ کے ان کو صحیح کر سکتا ہے حالات کو, اور وہ جو ونڈر بوائے ہے وہ کون ہو سکتا ہے جو کہ آ کے ایک دم کایا پلٹ دے. تو اب یہ بڑی مطلب ہنسی آ رہی تھی ان تمام باتوں کے اوپر کہ ہم ابھی تک بھی ان ایلیوژنس سے نکل نہیں رہے ہیں کہ کوئی ونڈر بوائے آئے گا یا کوئی ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لگ جائے گا تو بات بن جائے گی, کوئی نیشنل گورنمنٹ بن جائے گی تو بات بن جائے گی. بات صرف ایک ہے جو بات بنا سکتی ہے, اور وہ بات ہے آپ آئین اور قانون کے مطابق چلیں. وہ بات ہے کہ آپ عوام کو اس کی مرضی کے مطابق حکومت چننے کا اختیار دیں. باقی جتنے بھی آپ تجربے کر لیں, یہ پہلے بھی تاریخ میں ہو چکے ہیں, یا ابھی بھی آپ کسی نہ کسی تجربے سے ہی گزر رہے ہیں, لیکن ان کا رزلٹ جو ہے وہ 0/0 ہی رہا ہے. تو اس کا جو ایک آئیڈیل سولوشن ہے وہ یہی ہے کہ آپ عوام کو چننے دیں جو ان کی حکومت ہے, اور آئین اور قانون کے مطابق اس کو کام کرنے دیں. سمپل سی بات ہے. باقی ہر چیز پہ دماغ لڑاتے ہیں اتنے میں تو حیران ہو جاتی ہوں کہ کہاں کہاں بیٹھ کے سازشیں تیار ہوتی ہیں اور کیا کیا سوچا جاتا ہے, کتنی باریکیوں سے جائزے لیے جاتے ہیں, اور سمپل کام نہیں کیا جاتا کہ جو سادہ حل ہے اس کی طرف کوئی نہیں جاتا, کیونکہ اس میں اپنے مفاد کو ٹھیس پہنچتی ہے. تو بہرحال اب یہ ساری کہانیاں اپنی جگہ, لیکن یہ بھی بتایا جا رہا ہے. اچھا سہیل وڑائی صاحب تو یہ بتا رہے ہیں کہ جی یہ کوئی اگلے یعنی جو آنے والا سال شروع ہونے والا ہے اس کے اندر یہ جو ہے کوئی تبدیلیاں ایسی آ سکتی ہیں حکومت کے اندر. دوسری طرف حسن ایوب صاحب جو ہے وہ اس کے برعکس یہ بتا رہے ہیں کہ اگلے 1 سال کے لیے تو باقاعدہ بڑے بڑے ٹارگٹ سیٹ کر لیے گئے ہیں, اور اب جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں ان کو $60 ارب تک پہنچانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. ریاست کا یہ فیصلہ ہے کہ $60 ارب تک جو ہے اگلے 1 سال کے اندر آپ کے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ موجود ہوں, اور ان میں سے جو 30-35 ارب ڈالر آپ نے دینے ہیں قسطیں کسطیں, یہ وہ ڈالر جو لوگوں کو قرضہ کرنا ہے وہ کر کے آپ واپس کر کے, اور باقی جو آپ کے 30-35 ارب ڈالر ہیں وہ آپ کے خزانے میں موجود ہوں. اور بائی دا وے اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں اگر دیکھا جائے تو آدھے سے زیادہ جو ڈالرز ہیں وہ دوست ملکوں نے بس ایک ہمدردی کے طور پر آپ کے خزانے میں رکھے ہوئے ہیں, جن کو آپ استعمال نہیں کر سکتے, اور بس وہ آپ کے یعنی سمجھ لیں کہ رولنگ چلانے کے لیے بعض اوقات جو ہے وہ یوز ہو جاتے ہیں, لیکن وہ بس پڑے ہوئے ہیں کہ آپ ڈیفالٹ نہ کریں. تو ورنہ جو ہے وہ کسی بھی وقت اگر وہ مانگ لیں واپس تو پھر آپ کے پلے کیا ہے مجھے نہیں پتا, لیکن ظاہر سی بات ہے دوست ملکوں کے سٹیکس ہیں وہ کیوں مانگیں گے. لیکن میں بتا یہ رہی ہوں کہ حقیقت یہ ہے, اور یہ ہم نے کوئی 2 سال پہلے کی بات ہے, فیلڈ مارشل صاحب نے یہ بات کی تھی کہ 1 سال کے اندر معیشت ٹھیک ہو جائے گی. وہ 1 سال گزر گیا. پھر ہم نے یہ بھی سنا کہ اب جو 1 سال پہلے شہباز شریف صاحب نے یہ بات کی کہ جب ہم نے ڈیفالٹ سے بچا لیا ہے اور اب جو ہے وہ ہم ٹیک آف کر رہے ہیں, لیکن سال اور گزر گیا, ہم نے ٹیک آف کیا کرنا تھا, ہماری تو جو پرواز ہے وہ نیچے ڈوب گئی. وہ اس طرح کہ آپ کی جو ان امپلائمنٹ ہے وہ اس وقت تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے, اور جو آپ کی پاورٹی لیول ہے اس کا کیا عالم ہے کہ 50% جو آپ کی آلموسٹ پاپولیشن ہے وہ پاورٹی بلو دا پاورٹی لائن جو ہے وہ زندگی گزار رہی ہے.
تو یہ ان کا جو تھا وہ ٹیک آف تھا۔ اب ہم نے پھر سے سنا ہے کہ جی ملک اونچی اڑان بھرنے والا ہے۔ اب اس بات کو کتنی دیر انتظار کرنا پڑے گا اس اونچی اڑان کا؟ فی الحال تو ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہماری اڑان والی پی آئی اے تھی فی الحال تو وہ بیچ دی گئی ہے۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ ہم یہ پلانز کرتے تو ہیں، اللہ کرے کہ یہ پلانز کامیاب ہوں۔ دیکھیے پاکستان کی معیشت بہتر ہوگی، پاکستان امیر ملک ہوگا، عوام کی حالت بدلے گی تو ہم سب نے تو یہیں رہنا ہے، ہمارے تو کوئی باہر جائیدادیں نہیں ہیں کہ ہم نے چلے جانا ہے، ہمارے بچوں نے بھی یہی رہنا ہے، تو ہم تو چاہتے ہیں کہ اس ملک کا مستقبل اچھا ہو۔ لیکن ہم کیا کریں کہ ہم کوئی اندھی پٹی نہیں باندھ سکتے نا، حقائق کو بغیر تناظر کے دیکھ نہیں سکتے۔ تو اس میں تو فی الحال ایسی کوئی جس کو آپ کہتے ہیں جوہری تبدیلی نظر نہیں آ رہی، ایسا کوئی معجزہ نظر نہیں آ رہا کہ ایک سال کے اندر آپ کے جو ذخائر ہیں وہ $60 ارب تک پہنچ جائیں۔ فی الحال تو صورتحال یہ ہے کہ آپ ڈکلائن کی طرف جا رہے ہیں، آپ کی 2% بھی گروتھ نہیں ہے، آپ کی انڈسٹری کولیپس کر چکی ہے، زراعت کا آپ نے تباہ و برباد کر کے حشر نشر کر ڈالا ہے، اور باقی جو آپ کی اس وقت ریئل اسٹیٹ ہے، جو آپ کی کاروباری تاجر برادری ہے، وہ سب ان سے آپ حال کسی دن پوچھ لیں بیٹھ کے، آپ کو پتہ لگ جائے گا۔ آج بھی میں یہ خبر سن رہی تھی کہ جو اس وقت ونٹرز کی سیل ہوتی ہے، جس میں یعنی کہ ظاہری سی بات ہے لوگ گرم کپڑے خریدتے ہیں یا اس طرح، تو وہ بھی اس وقت جو ہے وہ 70% جو ہے وہ ڈاؤن جا رہی ہے۔ جو ایک ریگولر اس کی سیل ہوا کرتی تھی، اب وہ تقریباً 70% جو ہے وہ ڈاؤن جا رہی ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ کیا لوگوں میں بائنگ پاور رہ گئی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ تمام چیزوں کے ساتھ ہم یہ خواب دیکھیں تو بس پھر مجھے وہ یاد آ جاتا ہے، وہ انڈوں کی ٹوکری اور اس کے ساتھ جو صورتحال بنتی ہے۔ لیکن اللہ کرے کہ کوئی معجزہ ہی ہو جائے جی، ہمارے ملک کی ترقی ہو جائے واقعی، اور ہمارے پاس واقعی اتنے اربوں ڈالر آ جائے، ہم تو دعا گو ہیں۔ لیکن جناب فی الحال جو چیزیں ہیں اس میں یہ نظر آتا ہے کہ جب تک آپ کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، آپ کا ملک جو ہے وہ ابھی تک نارمل نہیں ہو پا رہا، اور اسی وجہ سے ایک مایوسی کی بھی کیفیت ہے۔ پچھلے 2 سالوں کے اندر 16 لاکھ لوگ جو ہیں وہ آپ کے اسکلڈ لوگ، پڑھے لکھے لوگ جو ہیں وہ چھوڑ کر ملک کو جا چکے ہیں، اور اس میں زیادہ تر نوجوان شامل ہیں جنہوں نے ڈاکٹری پڑھی، انجینئرنگ پڑھی، دیگر انہوں نے پروفیشنل ایجوکیشن حاصل کی، اور اس کے بعد وہ اس ملک کے حالات سے مایوس ہو کر یہاں سے چلے گئے ہیں۔ تو یہ سچویشن کے ساتھ جب ہم اس کو ریلیٹ کرتے ہیں اس دعوے کو کہ جناب یہ ٹارگٹ سیٹ کیا گیا ہے، تو کوئی جو بات ہے وہ پلے نہیں پڑتی نظر آتی۔ سال کا آخر ہو رہا ہے جی، اور اس وقت ہمیں نظر یہ آ رہا ہے کہ جو ہر ٹاک شو ہے اس کے اندر بات ہو رہی ہے کہ اس سال کا سب سے زیادہ ڈسکس ہونے والا موضوع کیا رہا، سب سے زیادہ ریلیونٹ شخصیت کون رہی، اور سب سے زیادہ پاپولر لیڈر کون رہا۔ تو اب آپ اندازہ لگائیے کہ جس کے بارے میں 3 سال سے روز ہمیں بتایا جاتا ہے کہ جی وہ ارریلیونٹ ہو گیا، وہ قصہ پارینہ بن گیا، اس کو ختم کر دیا گیا، ختم شد ہو گیا، ہر سال کے آخر میں اسی کی بات ہو رہی ہوتی ہے کہ جناب اس سال سب سے زیادہ جو ڈسکشن کا موضوع رہا وہ وہی قیدی 804 رہا۔ بات واری وہیں ساری گھومتی رہتی ہے آپ کی ارد گرد جس طرح مرضی آپ اس کو ڈسکشن میں لے آئیں، لیکن بات اسی کی ہوتی ہے۔ تو 3 سال سے آپ یہ کر رہے ہیں، آپ مزید 3 سال لگا کے دیکھ لیں، لیکن جو 3 سال میں حاصل نہیں ہوا وہ شاید اگلے 3 سال بھی حاصل نہ ہو۔ اور حقیقت یہی ہے کہ جو عوام کی چوائس ہے آپ کو اس کی رسپیکٹ کرنی چاہیے، جو آئین اور قانون کے مطابق معاملات ہیں اسی طرح انہیں چلانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ باقی جس کو کہتا ہے کہ خواہشیں تو بہت ساری ہو سکتی ہیں، وہ تو پھر چلتی رہتی ہیں، ان کی تو کوئی آپ کہہ لیں کہ لمٹ نہیں ہوتی۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔